Hello everyone, how are you all? I hope you all well and welcome to my channel. So guys, हमारे डालिया लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट इन कुछ यूँ होता है कि आंटी जो होती है वो देख के जाती है कि अमाया आई थी रूम में से खाना खिलाने के लिए। देख के बहुत ज़्यादा वो खुश हो जाती हैं। उन्हें जो है दिल से सेटिस्फेक्शन होती है कि जो उनकी बेटी की पार्टनर है उसका बहुत ख्याल रख सकती है। ऐसे सोचते हुए वो रूम से बाहर जाती हैं और यही सोच रही होती हैं कि क्यों सब कहते हैं कि एक लड़की का ख्याल सिर्फ एक लड़का ही बेहतर तरीके से रख सकता है। ये गलत है। एक लड़की का ख्याल एक लड़की भी रख सकती है। मैं भी कितना गलत सोचती थी कि मेरी बेटी को जितना ख्याल एक लड़का रख सकता है उतनी माया नहीं रख पाएगी, लेकिन ये गलत है। ये दोनों एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं और एक दूसरे का कितना ख्याल रखते हैं। कभी अमाया बिल्कुल एक अच्छी लवर की तरह उसकी केयर करती है, तो कभी अमाया कभी आलिया एक दूसरे से बेइंतहा प्यार करते हैं और एक दूसरे से कितना अच्छे से एक दूसरे से ख्याल रखते हैं, एक दूसरे को कितने अच्छे से समझते हैं। आज मैं बहुत खुश हूँ। जिस तरह मैं चाहती थी मेरी बेटी को लाइफ पार्टनर मिले, उतना अच्छा उसकी केयर करने वाला, उसे मोहब्बत करने वाला पार्टनर उसे मिल चुका है। ये सोच के वहाँ से चली जाती है और फिर लेकिन ये सोच के परेशान होती हैं कि उनके पापा को मैं किस तरह से इन दोनों के प्यार पे यकीन दिलवाऊंगी और उन्हें समझा पाऊंगी कि ये दोनों एक दूसरे के लिए परफेक्ट हैं। तो ऐसे सोचते हुए वो रूम में जाती हैं। वहाँ पे आलिया के पापा बैठे होते हैं, तो उनके पास जाके बैठ जाती है और कहती है कि मुझे आपको कुछ बताना है। तो उनके पापा कहते हैं कि हाँ ठीक है बताओ। तो वो कहते हैं कि असल में मुझे आलिया के बारे में बात करनी थी। तो उनके पापा जो होते हैं आलिया के, वो सीधे होके बैठ जाते हैं। कहते हैं हाँ बताओ क्या हुआ, वो ठीक है। तो आलिया की मम्मा कहती हैं हाँ वो ठीक है, असल में मुझे आलिया माया दोनों के बारे में बात करनी थी। जैसे वो ये बोलते हैं तो अंकल कहते हैं कि ठीक है, इन दोनों के बारे में बात करनी है तो मतलब कोई छोटी बात तो होगी नहीं, बहुत लंबी होगी, सुबह बात करेंगे, अभी बहुत रात हो गई, सो जाओ। ऐसे कह के वो सो जाते हैं। लेकिन आलिया की मम्मा जो होती हैं वो उन्हें पकड़ के बाजू से पकड़ के उठाती हैं और कहती हैं कि मेरी बात सुनो, तुम गलत थे और मैं भी गलत थी कि वो दोनों अभी छोटे हैं, एक दूसरे का ख्याल नहीं रख सकते, एक दूसरे को बेहतरीन तरीके से प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। बट आज मैंने देख लिया कि वो एक दूसरे का कितना ख्याल रख सकते हैं। अमाया हमारी बेटी के लिए परफेक्ट है, परफेक्ट पार्टनर है। वो उसकी जितनी केयर करती है, जितना उससे प्यार करती है, जितने अच्छे तरीके से उसे समझती है, शायद मैं भी अपनी बेटी को उतने अच्छे तरीके से नहीं समझ सकती और ना ही तुम समझ सकते हो। तो जब ये बोलती है तो वो आलिया के पापा ऐसे बैठ जाते हैं। कहते तुम्हारा क्या मतलब है, मैं अपनी बेटी को नहीं समझता? हाँ क्या कहना चाहती हो तुम? तुम्हें अपनी बात कहनी है कि तुमसे नहीं समझती तो तुम कह सकती हो, बट मेरा क्यों कह रही हो बीच में? मैं उसे बहुत अच्छे से समझता हूँ। तो आलिया की मम्मा कहती है अगर तुम उसे बहुत अच्छे से समझते होते तो आज तक तुम्हें ये बात समझ आ गई होती कि उसने अपने लिए जो लाइफ पार्टनर ढूंढा उसके लिए परफेक्ट है और वो एक दूसरे के लिए परफेक्ट है, एक दूसरे का अच्छे से ख्याल रख सकते हैं। उन्हें अब हमारी ज़रूरत नहीं है, वो बड़े हो गए हैं। तो आलिया के पापा बोलते हैं कि क्या मतलब तुम्हारा, इतने बड़े हो गए हैं कि अब उन्हें अपने माँ बाप की ज़रूरत नहीं है? क्या चाहती है, उनका ख्याल रखना छोड़ दें? क्या माया कभी उसका उस हद तक ख्याल रख सकेगी जितना हम उसका ख्याल रखते हैं अपनी बेटी का? तो आंटी कहती है हाँ वो रख सकते हैं, तुम्हें तो पता ही नहीं है तुम्हारी बेटी ने आज खाना खाया नहीं खाया। तो अंकल कहते हैं क्या उसने अभी तक खाना नहीं खाया, रुको मैं उसे खिला के आता हूँ। ऐसे बोल के बेड से उतरते हैं तो आंटी उसका हाथ पकड़ती है और बिठा देती है। कहती तुम्हें जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो कहते क्यों, वो अभी तक भूखी है और तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? तो वो कहते हैं कि उसे ऑलरेडी माया खाना खिला चुकी है। तो अंकल कहते हैं मैंने मना किया था ना कि वो दोनों एक दूसरे के साथ नहीं रहेंगे, तो क्या मतलब तुमने उसे अंदर कैसे आने दिया, कब आई वो? तो आंटी कहती हैं कि जब दो इंसान एक दूसरे से प्यार करते हैं ना, तो जितने मर्ज़ी पहरे लगा दो, कोई उन्हें एक दूसरे से जुदा नहीं कर सकता। और इन दोनों का भी कुछ ऐसी ही सिचुएशन है, एक दूसरे से बेइंतहा प्यार करते हैं। तो हम लोग जितना मर्ज़ी कर लें कि एक दूसरे से ना मिलें, ऐसा कभी नहीं हो सकता। तो अंकल कहते हैं तुम्हें हो क्या गया है, पहले तुम ही थी जो उनके रिश्ते के ख़िलाफ़ थी और अब तुम ही उनकी साइड ले रही हो। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि उनका रिश्ता गलत है, उनका प्यार गलत है। मैं ये कह रहा हूँ कि अभी वो बहुत छोटे हैं एक दूसरे की ज़िम्मेदारी उठाने के लिए। अभी उन्हें एज अ फ्रेंड ही रहना होगा जब तक वो बड़े नहीं हो जाते। तो उसकी मम्मा कहती हैं कि हाँ मैं भी यही सोच रखती थी, बट आज तुम्हें पता है कि क्या हुआ? आज तुम्हारी बेटी की कितनी हालत ख़राब थी, कुछ आइडिया है तुम्हें? और वो सब तुम्हारी वजह से, मेरी वजह से हुआ है। हॉस्पिटल तक वो पहुंच चुकी थी, लेकिन तुम्हें इस बात का कोई इल्म नहीं होगा, है ना? तो बहुत परेशान हो जाते हैं। कहते क्या, क्यों, क्या हुआ था उसे? तो वो कहते हैं अगर तुमने इसी तरह इन दोनों को अलहदा करने की बातें करते रहे इनके सामने, ये इन दोनों को अलहदा करने की कोशिश की, तो ऐसा बार बार होगा और मैं नहीं चाहती मेरी बेटी दोबारा हॉस्पिटल में पहुंचे। तो इसलिए मुझे इन दोनों के साथ रहने से कोई प्रॉब्लम नहीं है।
साथ तो उन्होंने रहने गया, चाहे कल रहें या आज रहें, तो क्या फ़र्क पड़ता है, आज से ही क्यों नहीं। तो अंकल कहते हैं तुम पागल हो गई हो, तुम भी बच्चों की तरह बातें कर रही हो, तुम इस समाज को नहीं जानती। जब ये लोग साथ घूमेंगे, साथ रहेंगे, कितने ताने सुनने को मिलेंगे, लोग इन पे हंसेंगे, कितना मजाक बनाएंगे। कुछ सोच रही हो तुम। मैं सिर्फ इसी वजह से कह रहा हूँ कि भाई बहुत छोटे हैं, ये लोगों की बातें बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। आज मेरी बेटी हॉस्पिटल गई है, लेकिन शुक्र है लगा कि वो वापस आ गई है सही सलामत। कल को जब लोगों की बातें सुनेगी तो तुम्हें क्या लगता है उसको हर्ट नहीं होगा, तब उसकी तबीयत ख़राब नहीं होगी। हाँ, मैं यहाँ पे पागल हूँ, अपनी बेटी के लिए सोच समझ के कोई कदम उठाया ना मैंने। तो अग से आलिया की मम्मा कहती हैं कि बातें तो उन्हें फिर भी सुननी पड़ेंगी। जब भी इनका रिश्ता लोगों के सामने आएगा, लोग तो बातें बनाएंगे। तो जो बातें इन्हें कल सुननी है, जो चीज़ें इन्हें कल फेस करनी है, वो आज क्यों नहीं। देखो, मैं ये नहीं कह रही कि तुम गलत हो या तुम्हारी सोच गलत है, तुम्हारी सोच बहुत अच्छी है, तुम जस्ट अपनी बेटी को प्रोटेक्ट करना चाहते हो। हर पेरेंट्स करते हैं, मैं भी यही चाहती हूँ। लेकिन मैं ये भी चाहती हूँ कि वो अभी से संभल जाएं। अभी हम उन्हें जितना लोगों से बचा सकेंगे हम उन्हें बचाएंगे, बिल्कुल वैसे जैसे हर पेरेंट्स बचाते हैं। लेकिन कब तक लोगों से हम ये राज छुपाते रहेंगे। एक ना एक दिन तो सामने आएगा, तो उन्हें तब भी तो ये सब चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी। तो अच्छा यही है कि वो चीज़ें अभी फेस कर लें, उन्हें आदत हो जाए। और लोगों का क्या है, कुछ दिन बातें बनाएंगे, हंसेंगे, फिरेंगे, घूमेंगे, फिर भूल जाएंगे। तो आलिया के पापा कहते हैं ठीक है, तुम्हें जो करना है करने करो, अभी मुझे सोने दो, मुझे बहुत नींद आ रही है। ऐसे बोल के दूसरी तरफ मुँह करके सो जाते हैं गुस्से में। वहाँ पे आलिया जो होती है वो माया को कॉल करती है और थैंक यू बोलती है, और भी कहती है कि तुम्हें कैसे पता मैंने खाना नहीं खाया था। तो कहती है तुम्हारी मम्मा का मुझे कॉल आया था और उन्होंने बताया कि तुमने खाना नहीं खाया। तो आलिया खुश हो जाती है, कहती क्या मम्मा ने तुम्हें कॉल करके, सच्ची, मतलब मम्मा ने तुम बोला था तुम यहाँ आके मुझे खाना खिलाओ। तो माया हंसती है, कहती नहीं आंटी ने ऐसा नहीं बोला था, आंटी ने जस्ट इतना बोला था कि मैं तुम्हें कह दूँ तुम खाना खा लो। तो आलिया बोलती हाँ तो कह देते। तो मैं कहती हाँ, जैसे मैं तो तुम्हें नहीं जानती, ज़िद्दी कहीं की। वैसे मुझे बहुत गुस्सा आया था जब मुझे पता चला था तुमने अभी तक खाना नहीं खाया। देखो बहुत बुरी आदत है, ठीक है, क्या होगा, मोटी हो भी तो क्या होगा, मैं भी ज़्यादा खा लूँगी, मैं भी थोड़ा सा मोटी हो जाऊँगी, साथ में जिम जाएंगे, कितना मज़ा आएगा ना। तो लगती हाँ मज़ा आएगा, बदतमीज़, चुप हो जाओ, तुम नहीं होना मोटा मुझे, और तुम भी ना होना। तो मैं कहती नहीं क्यों यार, तुम एक बार मोटी हो तो जाओ, तुम इतनी गुप्पो गुप्पो होगी, हाय मज़े। फिर मैं तुम्हारे चीक्स को ऐसे ऐसे बच्चों की तरह ऐसे करूँगी ना, कितना मज़ा आएगा, हाय मज़े, सोच के कितना सुकून मिल रहा है ना। लगती हाँ मुझे भी सोच के कितना सुकून मिल रहा है कि तुम्हारे कान के नीचे बजा दूँ दो चार। तो मैं ऐसी कहती क्या यार तुम भी ना। तो आलिया कहती अच्छा सच्ची बताओ ना। मैं कहती हाँ पूछो। तो आलिया कहती अगर सच में मैं मोटी हो गई तो तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। हाँ कुछ तो प्रॉब्लम होगा ना तुम्हें, फिर तुम कहोगे कि तुम अच्छी नहीं लगती, मुझे अब तुम पसंद नहीं हो, छोड़ के चली जाओगी। वो माया कहती मुँह ना तोड़ दूँ तुम्हारा, बकवास मत करो तुम। देखो मेरी जान ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है, चाहे तुम मोटी हो चाहे तुम सुखी हो, मुझे तुम बेपनाह बेहद तक तुमसे प्यार है, हर चीज़ से ज़्यादा बेइंतहा मोहब्बत है तुमसे, ठीक है। और ये मोहब्बत तुम्हारे फीचर्स देख के ख़त्म नहीं हो जाएगी, चाहे तुम गुप्पो चाहे तुम स्मार्ट हो, मुझे तुम हर हाल में पसंद हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा पसंद हो। और ये किसी खिलौने की तरह थोड़ी है कि कुछ दिन खिलौना नया नया आया, बहुत अच्छा लगा, खेला, फिर पुराना हो गया तो छोड़ दिया, पागल, ऐसे थोड़ी हो। तुम कोई खिलौना थोड़ी हो, तुम तो मेरा प्यार हो ना। और प्यार जो होता है वो हर हालत में हमें कबूल होता है। अरे कहती अच्छा तो मतलब जस्ट तुम मेरे साथ गुजारा करोगी। हाँ, मैं कहती यार तुम पागल हो, मैं तुम्हें क्या समझाने की कोशिश कर रही हूँ, तुम क्या, मेरा मतलब है कि तुम चाहे गुप्पो हो जाओ, मोटो मोटो हो जाओ तो अच्छा है ना, उल्टा मोटो मोटो हो जाओ, मैं तुम्हें प्यार प्यार से मोटो मोटो बुलाऊंगी, कितना मज़ा आएगा ना। आलिया कहती हाँ मोटो मोटो, कोई नहीं मोटो होना मैंने, ठीक है ना। तो मैं कहती अच्छा मेरी माँ तुम्हें मोटा नहीं होना, तुम मत हो जाओ यार, मैं मोटू हो जाऊँगी, ठीक है, फिर तुम मुझे मोटू मोटू बुला लेना। तो आलिया हंसी कहती हाँ मोटू मोटू, मैं तुम्हें मोटू बुला लूँगी। तो मैं कहती अच्छा एक बात बताओ, मैं मोटू हो गई तो क्या तुम मुझसे प्यार करना छोड़ दोगी, बताओ। अरे एक दिन पागल हो, उल्टा मैं तुमसे और ज़्यादा प्यार करूँगी ना, तुम कितने क्यूट हो जाओगे ऐसे गोल गोल। तो मैं कहती पागल, यही तो मैं तुम्हें समझाने की कोशिश करी थी। क्या इससे क्या फ़र्क पड़ता है, पागल हो गई हो यार तुम, क्या यार कुछ भी सोचती हो। अच्छा ठीक है, अभी तुम मोटा नहीं हो रही, कभी ना कभी तो ज़िंदगी में होगी ना, जितना तुम खाती हो मोटी तो तुमने होना है, तो तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें छोड़ दूँगी, कभी नहीं, पागल। अरे देखो फिर तुम कह रही हो मैं ज़्यादा खाती हूँ,
देखो मैं नहीं खाऊंगी अब से। हमारे कहती अच्छा अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, कान पकड़ लिया बाबू, माफ़ कर दो, मैं तो जस्ट तंग कर रही थी ना तुमको, तुम कहाँ मोटो, तुम तो बिल्कुल नहीं हो। तो ऐसे भी ये लोग हंसने लग जाते हैं। तो ऐसे काफ़ी टाइम गुजर जाती है, लोग बस ऐसे ही बातें कहते रहते हैं। तो आलिया जो होती है वो कहती है हाँ यार नींद क्यों आ रही है जान, सुनो ना नींद आ रही है। माया कहती नींद आ रही है क्यों? तो ऐसे बोल के वो मोबाइल की तरफ देखती कहती ओ शिट, सुबह के 6 बज गए, नींद तो आएगी, हम सारी रात नहीं सोए क्या? हालांकि कहती क्या नहीं 6 कैसे बज सकते हैं, नहीं नहीं पागल हो तुम, 6 नहीं बजे होंगे। तो माया कहती अच्छा जान बात सुनो, एक काम करो थोड़ी देर सो जाओ, फिर कॉलेज के लिए रेडी होंगे ठीक है? तो आलिया कहती नहीं नहीं तुम बातें करो, मुझे नहीं सोना। तो मैं कहती थप्पड़ लगा दूँगी तुम्हें, बोल रही हो ना सो जाओ। आलिया कहती ये सही है तुम्हारा, डांट के सुला रही हो, ऐसे कौन सुलाता है, अब तो मैं कभी नहीं सोऊंगी। तो मैं कहती ओके मेरी जान इधर आओ मेरे पास, आ जाओ ना। तो कहती कहाँ यार, तुम अपने घर हो, कैसे आ सकती हूँ मैं तुम्हारे पास, एक काम करते हैं मैं अब तुम्हारे घर आ जाऊँ छलांग लगा के। तो मैं कहती थप्पड़ ना खा लो तुम गधी कहेंगी। अच्छा देखो तुम्हारे बेड के पास कोई पिल्लो पड़ा है? कहती हाँ बेड है तो पिल्लो तो होगा ना। कहती हाँ तो मेरी जान वो पिल्लो उठाओ ना। तो आलिया जो होती है फिर वो पिल्लो उठाती है, कहती है हाँ उठा लिया अब क्या करूँ। तो मैं कहती अच्छा ऐसे समझो कि पिल्लो मैं हूँ और इसे ज़ोर से हक करके सो जाओ। आलिया कहती झूठी, तुम कहाँ हो, ये तो पिल्लो है ना। तो मैं कहती अरे यार इमेजिन करने को बोला है मेरी माँ, क्या हो गया, इमेजिनेशन तो स्ट्रॉन्ग होती है ना लोगों की, थोड़ा सा इमेजिन तुम भी कर लो। तो वो आलिया जो होती है फिर पिल्लो उठाती है और उसको ज़ोर से हक करती कहती इतने ज़ोर से तुम्हें हक करूँगी ना। तो मैं कहती अरे अरे अरे, मेरा गला यार, इतना टाइट हग मत करो, मेरा गला दबा गई क्या? तो आलिया हंसी कहती हाँ नौटंकी, पिल्लो को हक कर रही हूँ मैं। तो कहती अरे पागल, अभी तो बोला था वो पिल्लो नहीं वो तो मैं हूँ। तो ऐसी क्यूट क्यूट बातें करके उससे सुला देती है। ऐसे ही अभी थोड़ा ही टाइम गुजरा होता है कि वहाँ पे आलिया की मम्मा जो होती है आती हैं, देखती हैं कि आलिया अभी तक सोई हुई है। तो आती हैं उसे बड़े प्यार से उठाती हैं, फेस पे किस करती हैं और कहती हैं कि आलिया बेटा उठ जाओ, कितना लेट हो गया ना, कॉलेज नहीं जाना तुमने? तो आलिया कहती है माया यार प्लीज़ 10 मिनट्स और सोने दो ना, बस 10 मिनट्स। ऐसे बोल रही होती है। तो आलिया की मम्मा हंसने लग जाती है, कहती अच्छा तो अब मैं माया बन गई हूँ, ऐसे बोल के हंसती और कहती आलिया उठ रही हो या नहीं? तो आलिया फिर बोलती 10 मिनट्स 10 मिनट्स प्लीज़। तो ऐसे बोल के वो सोई रहती है। तो आलिया की मम्मा जो होती है ऊपर से चादर उठा देती हैं। तो अमाया जो है आलिया जो है वो उठ के बैठ जाती है, कहती क्या यार अमाया तुम भी ना। तो आंटी कहती है बेटा आंखें तो खोलो अपनी। तो आंखें खोलती है तो सामने मम्मा कहती ओह मम्मा आप जल्दी उठा दिया, क्या टाइम हुआ यार मम्मा, इतना जल्दी कौन उठाता, अभी तो मैं सोई थी। तो उसकी मम्मा कहती अभी तुम सोई थी, तुमने टाइम देखा है, चलो उठो शाबाश उठो और जाओ फ्रेश हो जाओ, कॉलेज भी तो जाना है तुमने। अरे कहती हाँ ना 10 मिनट और सो जाओ मम्मा। तो उसकी मम्मा कहती कोई 10 मिनट नहीं है, देर हो गई है तुम्हें ऑलरेडी, चलो उठो शाबाश, अभी तुम्हें रेडी भी तो होना है। तो उसकी मम्मा यूँ कह के जाती है तो आलिया फिर सो जाती है। तो आलिया की मम्मा फिर वापस आती हैं और उठाती है, कहती मुझे पता था तुम सो जाओगी इसलिए मुझे वापस आना पड़ा, चलो उठो, जब तक तुम वॉशरूम में नहीं जाओगी मैं यहीं बैठी हूँ। तो आलिया कहती मम्मा आप जाए ना, मैं चली जाऊँगी। मम्मा कहती नहीं, जब तक तुम नहीं जाओगी मैं यहीं बैठी हूँ, उठो शाबाश वॉशरूम में जाओ फ्रेश हो जाओ। तो उसकी मम्मा वहीं पे बैठी रहती है। तो आलिया बेचारी जाती है वॉशरूम में, वहाँ पे भी दीवार के साथ से सर लगा के सो जाती है। तो उसकी मम्मा बाहर से नोक करती है, आलिया सो गई क्या अंदर, चलो जल्दी करो देर हो रही है। तो आलिया कहती क्या यार मम्मा हद नहीं होगी सोने भी नहीं देते बेचारी बच्ची को। तो ऐसे बोलती है और फिर जल्दी से फ्रेश होती है और फिर बाहर आ जाती है। तो उसकी मम्मा कहती है हाँ गुड, चलो अब चेंज कर लो, नीचे आ जाओ ब्रेकफास्ट रेडी है। तो वो उसकी मम्मा जो है कह के चली जाती है। तो आलिया जो होती है जल्दी से रेडी होती है और वो अमाया को कॉल करती है, बट अमाया फ़ोन नहीं उठाती, वो विंडो पे जाती है बट विंडो पे भी अमाया नहीं होती। तो आलिया समझ आती है कि वो अभी तक सो रही है। तो जल्दी से जो है जल्दी बैग उठाती है, घर से बाहर निकलती है। तो उसकी मम्मा कहती है नाश्ता तो कर लो, वो कहती है नहीं मम्मा मैं कॉलेज में कर लूँगी। तो ऐसे बोल के वो बाइक अपनी जो उसकी मम्मी स्कूटी होती है वो बाहर निकालती है और अमाया के घर के बाहर आके रोक देती है, बार हॉर्न देती है, बट अंदर से अमाया नहीं आ रही होती। तो आलिया कहती है अभी तक सो रही है क्या? तो फिर बेल देती है। तो अंकल जो है वो आके दरवाज़ा खोलते हैं और कहते हैं बेटा तुम। तो कहती अंकल बहुत लेट हो रहे हैं, अमाया कहाँ है, वो अभी तक आए क्यों नहीं? तो अंकल कहते हैं वो तो भी सोई पड़ी है, मुझे लगा शायद आज कोई छुट्टी होगी इसलिए वो सो रही है। तो आलिया कहती है ओह शिट,
اوکے میں اس کو اٹھا کے آتی ہوں. تو ایسے بول کے بھاگ کے اس کے روم میں جاتی ہے, دیکھتی ہے کہ وہ ابھی تک سو رہی ہے. تو میں کہتی ہے, میں کے اوپر آ جاتی ہے عالیہ, کہتی ہے جان اٹھو نا, ٹائم دیکھو کتنا لیٹ ہو گیا. بیبی دیکھو میں تو ریڈی ہو کے بھی آ گئی, میری جان ابھی تک گھوڑے بیچ رہے, اٹھو نا اٹھو نا. تو میں کہتی کیا نا سونا ہے, ابھی سونے دو. تو ایسے بول کے سو رہی ہوتی ہے. تو عالیہ کہتی جان اٹھو, دیکھو میں تمہارے روم میں ہوں اس ٹائم. تو امایا سے بھاگ کے اٹھتے, کہتی کیا تو تم یہاں کیا کری ہو, ارے پاپا نے دیکھ لیا تو تم جاؤ یہاں سے, میں ابھی فٹافٹ فریش ہو کے آتی ہوں. چلے کہتے او ہیلو پھٹو ہوئیں گی, کچھ پاپا نہیں دیکھیں گے, ٹھیک ہے, ان سے پوچھ کے اجازت لے کے تمہارے روم میں ہوں, چلو اٹھو ریڈی ہو جاؤ. تو امایا کہتی تم اتنی جلدی ریڈی بھی ہو گئی. عالیہ کہتی جلدی کی بچی, ہم آلریڈی 15 منٹس لیٹ ہیں, چلو فٹافٹ اٹھو جلدی سے ریڈی ہو جاؤ. تو امایا سے اٹھتی کہتی اچھا نا فریش ہو کے آتی ہوں میں. ایسے اٹھ کے واش روم میں جاتی ہے. تو عالیہ جو ہوتی ہے جلدی سے اس کے کبرڈ سے جو ہے اس کا یونیفارم نکالتی ہے اور باہر نکال رکھتی ہے. تو امایا جیسے ہی واش روم سے باہر نکل کے آتی ہے, کبرڈ کی طرف جا رہی ہوتی ہے, تو عالیہ کہتی ہے میڈم صاحبہ یہ رہا یونیفارم, چلو جلدی سے پہنو لیٹ ہو رہا ہے. تو عالیہ جو ہوتی ہے ایسے یونیفارم اٹھا کے ایسے ہی بالکل نیند میں چل رہی ہوتی ہے. تو عالیہ جو ہوتی ہے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کے اسے اپنی طرف کھینچ لیتی ہے. تو امایا کی آنکھیں ایسے یکدم کھل جاتی ہیں ایسے. تو کہتی کیا کر رہی ہو تم. تو عالیہ کہتی بیٹا اگر تم نے ریڈی ہونا ہے نا خود سے تو ہم پہنچ گئے, پھر ایک کام کرو میں تمہیں ریڈی کر دیتی ہوں. تو امایا کہتی پکا, دیکھ لو پاپا نے دیکھ لیا تو. وہ کہتی نہیں دیکھیں گے, میں لاک کر دیتی ہوں نا. ایسے بول کے وہ اندر سے لاک کر دیتی ہے, اور پھر امایا کو ہے بیڈ پہ بٹھا دیتی ہے اور اس کی جو ہے شرٹ ایسے ریموو کر دیتی ہے. تو امایا جو ہوتی ہے اس کو بڑا سکون ملا ہوتا ہے, کیونکہ بڑی ٹچ ہو رہی ہوتی ہے نا, اوپر سے کپڑے اس کے اتار رہی ہوتی ہے. تو امایا جو ہوتی ہے ایسی شرماتی ہے اور پھر نظریں نیچے کر لیتی ہے. اور عالیہ جو ہوتی ہے ایسے جب اس کو شرٹ پہنا رہی ہوتی ہے تو امایا اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے, کہتی میں خود پہن لوں گی نا. تو عالیہ کہتی ارے میرا بچہ پہنا رہی ہو نا, چپ ہو جاؤ. تو ایسے ہنستی ہے اور پھر اس کو جو ہے کپڑے پہنا رہی ہوتی ہے. تو امایا فل فیل لے رہی ہوتی ہے, عالیہ اس کے اتنے زیادہ کلوز ہوتی ہے. تو جب اس کی شرٹ نیچے کر رہی ہوتی ہے تو امایا جو ہوتی ہے اس کی بالوں پہ کس کر لیتی ہے. تو عالیہ بھی پھر اس کی طرف دیکھتی ہے, تو امایا پھر اس کے لپس پہ کس کر لیتی ہے. تو عالیہ بھی پھر سے کس کر رہی ہوتی ہے, تو ایسے کس کرتے کرتے دونوں بیڈ پہ لیٹ جاتے ہیں. عالیہ جو ہوتی ہے امایا کے اوپر ہوتی ہے اور اسے کس کر رہی ہوتی ہے بار بار. اس کے بعد جو اس نے شرٹ ابھی پہنائی ہوتی ہے وہ خود اس کے بٹن کھول کے اس کو ریموو کر دیتی ہے, اور پھر اس کی نیک پہ کسز کر رہی ہوتی ہے, اس کی شولڈر پہ, اور ایسے ہی اس کو فل کس کرتے کرتے اس کی ٹمی پہ کس کر رہی ہوتی ہے. تو تبھی باہر سے جو ہے وہ انکل جو ہوتے ہیں دروازہ نوک کرتے ہیں اور بولتے ہیں کہ کیا کر رہے ہو تم لوگ اندر, تم لوگ کو لیٹ ہو رہی ہے. تو عالیہ جو ہوتی ہے ایسے سائڈ پہ ہو جاتی ہے فوراً سے, کہتی شٹ. تو امایا ایسے اٹھ کے بیٹھتی ہے اور ہنستی ہے, کہتی اچھا تو تم مجھے تیار کرنے آئی تھی, ہاں لیکن یہ کیا کیا تم نے. تو عالیہ سے آنکھوں پہ ہاتھ رکھتے کہتے اب سو سوری, تم پتہ نہیں میں نے کیا کر دیا, اب پہلے اتنا لیٹ ہوتے, اوکے ایم سوری, تم جلدی سے پہن لو. تو امایا جو ہوتی ہے ایسے بازو اوپر کرتی ہے, کہتی تم پہناؤ. تو عالیہ ہنستی ہے اور پھر شرٹ سیدھی کرتی ہے اور پھر اس کو شرٹ پہناتی ہے. تو ایسے ہی مطلب اس کو فل ریڈی کرتی ہے, یہاں تک کہ اس کو فیس پہ کریم بھی خود لگاتی ہے, اس کی لائٹ سی لپسٹک بھی لگاتی ہے, اس کے بال بھی بناتی ہے. اور جب یہ سب کر رہی ہوتی ہے, ہائے بیچاری امایا کا ہارٹ اتنی زور سے تھک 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 کر رہا ہوتا ہے, اس کی اتنی کری ہوتی ہے. تو اس کے بعد عالیہ جاتی ہے, اس کا بیگ اٹھاتی ہے, کہتی اب چلیں. تو وہ امایا اس کا ہاتھ پکڑتی ہے, اسے اپنی طرف کھینچتی ہے, کہتی نہیں جاتے نا آج بس تم اور میں, آج کالج نہیں جاتے, کہیں اور چلتے ہیں, ہاں بنک مارتے ہیں. تو عالیہ سر پہ تھپڑ مارتی, کہتی ہاں بنک مارتے ہیں, پہلے ہمیں وارننگ مل چکی ہے میم سے, ٹھیک ہے چلو شاباش چلو کالج چلتے ہیں. اینڈ ہاں میری وجہ سے ہم لیٹ ہو گئے, آئی ایم سوری. تو میں کہتی تمہاری وجہ سے کیوں, میری وجہ سے لیٹ ہوں میں نا, میں سو رہی تھی. تو کہتی ہاں کیوں سو رہی تھی تم دن میں, کیونکہ رات بھر تم سوئی نہیں میرے لیے چکر میں. تم کو کیا ضرورت تھی یار رات کو میرے گھر آنے کی, مجھے کھانا کھلانے کے لیے, اور پھر سب میری غلطی ہے. اس کے بعد میں نے تمہیں رات کو کال کر دیا, باتوں میں لگا دیا, اس چکر میں تم بھی نہیں سوئی, آئی ایم سوری. تو ایسے بار بار سوری سوری کر رہی ہوتی ہے. تو میں اس کے لپس پہ ہاتھ رکھتے کہتی چپ, کتنا سوری کرو گی یار, نہیں مطلب سوری کا پورا پیکٹ ہے کیا تمہارے پاس, اور پورا پیکٹ تم میرے اوپر پھینک کے جا رہی ہو. میری جان بات کے لیے بھی بچا کے رکھو, بہت ٹائم آئے گا سوری کرنے کا, ابھی چلے. تو ایسے ہنسنے لگ جاتے ہیں پھر یہ دونوں. تو ایسے ایک دوسرے کا ہاتھوں میں ہاتھ پکڑ کے لوگ دروازہ کھولتے ہیں اور باہر نکلتے ہیں. لیکن جب نیچے آ رہے ہوتے ہیں تو انکل ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھے ہوتے ہیں. تو
امایا جو ہوتی ہے وہ ہاتھ چھڑوا لیتی ہے، تو عالیہ جو ہوتی ہے ایسے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیتی ہے اور اپنے ہاتھ پہ ایسے دیکھ رہی ہوتی ہے کہ اس نے ہاتھ چھڑوا لیا۔ تو خیر انکل جو ہوتے ہیں ان دونوں کو کہتے ہیں کہ آؤ کھانا کھاؤ، بیٹھ کے ناشتہ کرو۔ تو یہ دونوں کہتے ہیں کہ نہیں، ہم کالج میں بریک فاسٹ کر لیں گے۔ تو انکل بولتے ہیں ٹھیک ہے، آج تم لوگوں کو میں ڈراپ کروں گا۔ تو عالیہ مایا سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگ جاتے ہیں۔ تو عالیہ کہتی ہے نہیں انکل، اس کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس میری اسکوٹی ہے نا، ہم دونوں ساتھ میں چلے جائیں گے۔ تو انکل بولتے ہیں نہیں، مجھے بھی وہیں کام ہے، تو ویسے بھی اسکوٹی پہ رسک زیادہ ہے، تو میں تم لوگوں کو ڈراپ کر دوں گا۔ تو عالیہ بیچاری کا موڈ تو ایک دم ایسے ہی خراب ہو جاتا ہے، بہت سیڈ ہو جاتی ہے وہ تو۔ خیر یہ دونوں بیچاری اور کر بھی کیا سکتی تھی۔ تو انکل جو ہوتے ہیں وہ پھر جلدی سے ٹیبل سے اٹھتے ہیں، ہینڈ واش کرتے ہیں، اپنی کار کیز لیتے ہیں اور جو ہے گھر کو لاک کرتے ہیں اور گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں۔ تو جب گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں تو ظاہری سی بات ہے مایا کو آگے بیٹھنا پڑتا ہے، عالیہ جو ہوتی ہے وہ پیچھے بیٹھی ہوئی ہوتی ہے۔ انکل ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں تو مایا دیکھتی ہے کہ عالیہ کا موڈ بڑا خراب ہے، اس کا دل کر رہا ہوتا ہے کہ اس کا ہاتھ پکڑے، اسے کس کرے، اس کو ریلیکس فیل کروائے، بٹ پاپا کے ہوتے ہوئے تو وہ سب کر نہیں سکتی۔ تو بڑے مزے کا سین ہوتا ہے، وہ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھی ہوتی ہے تو اپنا ہاتھ جو ہے ایسے سیٹ سے ایسے سائڈ سے جو ہے اپنی والی سائڈ سے، پاپا والی سائڈ سے نہیں، اپنی والی سائڈ سے ہاتھ ایسے پیچھے کرتی ہے اور عالیہ کو ایسے اشارہ کرتی ہے۔ تو عالیہ جو ہوتی ہے وہ بھی اپنا ہاتھ ایسے کرتی ہے، تو ایسے کر کے اس کا ہاتھ پکڑ کے بیٹھی رہتی ہے پورا راستہ۔ اور جیسے ہی یہ لوگ کالج کے باہر پہنچتے ہیں، انکل انہیں ڈراپ کرتے ہیں۔ تو کالج اندر جاتے ٹائم یہ دونوں پھر سے ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں اور مایا عالیہ کو کہتی ہے آئی ایم سوری۔ عالیہ کہتی ہے کس لیے؟ تو مایا کہتی ہے مجھے اس ٹائم تمہارا ہاتھ چھوڑنا پڑا نا، اس لیے آئی ایم سوری۔ تو عالیہ کہتی ہے اٹس اوکے، بٹ گاڑی میں تو تم نے سارا ٹائم میرا ہاتھ پکڑے رکھا نا، سچ میں بہت سکون ملا، تھینک یو میرا اتنا زیادہ خیال رکھنے کے لیے، مجھ سے اتنا پیار کرنے کے لیے، اور ہاں رات کو مجھے کھانا کھلانے کے لیے بھی، لو یو۔ تو بولتی ارے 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 لو یو تو ٹھیک ہے بٹ سوری کو بولا تھا نا نہیں بولنا آپ سے۔ تو عالیہ کہتی اوکے جان آئی ایم سوری، پھر سے نہیں بولوں گی۔ تو میں کہتی پھر سے سوری؟ تو عالیہ کہتی ہمیں دیر ہو رہی ہے نا، کلاس میں چلتے ہیں۔ تو ایسے بولتے ہیں دونوں ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے ایسے کلاس کے اندر انٹر ہوتے ہیں۔ تو رمشا جو ہوتی ہے وہ تو دیکھ کے ایسے ہی ایک دم سے پاگل ہو جاتی ہے، دیکھ کے کھڑی ہو جاتی ہے ان دونوں کو، بیکاز انہیں کوئی ڈر نہیں ہوتا، ہاتھوں میں ہاتھ، فیس پہ بڑی والی اسمائل، اور یہ دیکھ کے رمشا بھی بہت خوش ہو جاتی ہے۔ تو مایا عالیہ ایسے ہی آتے ہیں اور رمشا کے بالکل پیچھے آگے بیٹھ جاتے ہیں اور بیٹھے ہوتے ہیں جب تب بھی ان کے ہاتھوں میں ہاتھ ہوتا ہے۔ تو میم جو ہوتی ہے جب بورڈ پر کچھ لکھ رہی ہوتی ہے تو رمشا فٹافٹ پیچھے دیکھتے ہیں، ان دونوں کو بولتی ہے ہائے ہائے میرے لورز، میرے لو برڈز، کتنے کیوٹ لگتے ہیں نا یار تم دونوں، جب تم دونوں کے ہاتھوں میں ہاتھ ہوتا ہے، تم دونوں کے فیس پہ ایک الگ سی روشن ہو جاتا ہے نا، ایک الگ سی چمک آ جاتی ہے تم دونوں کے فیس پہ۔ تو یہ دونوں شرما جاتے ہیں، تو وہ کہتی اوئے ہوئے کتنے شرمیلے بچے ہیں نا میرے، واہ کیا بات ہے، لیکن تم دونوں کی جوڑی نا ایک دم کمال دھمال ہے یار۔ ویسے نا ایک سجیشن دو، اب تم دونوں کو نا شادی کر لینی چاہیے۔ تم مایا ایک دوسرے کی طرف دیکھ کے زور زور سے ہنستے ہیں، تو رمشا کہتے ہیں کیا ہوا، سچی جوک نہیں بول رہی، تم پرفیکٹ کپل ہو گے، شادی کر لو۔ تو مایا ہنستی ہے اور دیکھتی ہے عالیہ کی طرف، تو عالیہ کہتی ہے اصل میں نا ہمیں بھی تمہیں کچھ بتانا تھا۔ تو کہتی کیا؟ تو عالیہ کہتی اصل میں ہم دونوں آلریڈی شادی کر چکے ہیں۔ وہ کہتی کیا؟ سب اتنا اونچا بولتی ہے نا کہ میم بھی دیکھتی ہے، میم کہتی کھڑی ہو جا رمشا، کیا شور لگا رکھا تم دونوں نے؟ تو رمشا کھڑی ہو جاتی ہے، کہتی ایم سو سوری میم، پھر سے ایسا نہیں ہوگا۔ تو میم کہتی لاسٹ وارننگ ہے، بیٹھ جاؤ چپ کر کے، اب شور نہیں کرنا۔ تو رمشا بیٹھ جاتی ہے اور میم جیسے آگے دیکھتی ہے اور پھر سے پیچھے ٹرن کرتی ہے، کہتی تم دونوں پاگل ہو، کب کیا اور مجھے کیوں نہیں بتایا یار؟ صحیح ہے بھائی، بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانے والا حال ہو گیا میرے یہاں پہ، تم دونوں نے شادی بھی کر لی اور میں یہاں پہ کیا کیا سپنے دیکھتے ہیں، میں اپنی دوستوں کی شادی میں کتنا ڈانس کروں گی، کتنا انجوائے کروں گی، اپنے پیسے لٹاؤں گی، اور تم دونوں نہیں، کہیں کا نہ چھوڑا تم دونوں نے مجھے، دنیا والوں کو کیا منہ دکھاؤں گی، میری بیسٹ فرینڈز نے شادی کر لی اور مجھے شادی پہ بلایا تک تو کیا، مجھے بتایا بھی نہیں، کب کی تم دونوں نے شادی؟ تو ایسے ایکٹنگ کرنے لگ جاتی ہے۔ تو عالیہ کہتی او ایکٹنگ کوئین یہیں رہو ٹھیک ہے نا، آسمانوں پہ مت رہو، ہم تمہیں بتانے ہی والے تھے، اصل میں نا کچھ دنوں پہلے ہم لوگوں نے شادی کی۔ تو کہتی کب؟ کہتی وہ اصل میں نا جس دن تم آئی تھی۔ کہتی کیا مطلب تم تب کی بات ہے، میں تمہارے گھر آئی تھی، تم لوگوں نے مجھے پھر بھی نہیں بتایا؟ دوست نہ رہا۔ تو ایسے ایکٹنگ کرنے لگ جاتی ہے۔ تو میں کہتی ایم سوری یار، ہم تمہیں بتانے والے تھے، دیکھو ہم نے بتا دیا نا تمہیں،
وہ کہتے ہیں ہاں جب میں نے بولا شادی کر لو تب بتا رہے ہیں کہ تم ہمیں سجیشن نہ دو، ہم آلریڈی شادی کر چکے ہیں۔ کیا صحیح دوستی نبھائی ہے تم لوگوں نے یار، صحیح، بالکل صحیح کیا تم لوگوں نے میرے ساتھ، کتنی اچھی دوست تھی یار، میں نے تمہارے ہر موقع پہ ساتھ دیا اور تم لوگوں نے مجھے شادی میں بھی انوائٹ نہیں کیا۔ بہت برے ہو تم لوگ۔ تو میں کہتی یار آئی ایم سوری، اصل میں وہ اتنا جلدی ہو گیا کہ بتانے کا موقع ہی نہیں ملا۔ تو کہتی ہاں سب کچھ جلدی ہو گیا، تم دونوں کو پیار جلدی ہو گیا، تم لوگ کی لڑائیاں جلدی ہو جاتی ہیں، تم لوگ کی صلح بھی جلدی ہو جاتا ہے، تم لوگ کی شادی بھی جلدی ہوگی، اور تم نے مجھے بس بہت ہو گیا، اب سے نا میں نے تم لوگ سے بات ہی نہیں کرنی، ٹھیک ہے، جاؤ اپنے ہنی مون پہ جاؤ، تم لوگ بھاگو یہاں سے۔ تو ایسے بولتے اور آگے فیس ٹرن کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو مایا عالیہ جو ہوتے ہیں ایک دوسرے کو دیکھ کے ہنستے ہیں۔ تو عالیہ کہتی ہے ہنی مون، ہاں کیا پلان ہے، چلیں پھر؟ تو مایا کہتی شٹ اپ یار، پہلے اس کو تو منا لیں، ہنی مون کی کچھ لگتی، گھر والے ہمیں ساتھ میں نہیں گھومنے دیتے اور تم میرے ساتھ ہنی مون پہ جانے کی بات کری ہو تم بھی نا۔ تو کہتی ہاں وہ تو ہے، چلو خیر پہلے اس کو تو منائیں، لیکچر کے بعد منائیں گے۔ تو جیسے ہی لیکچر اوور ہوتا ہے تو مایا جو ہوتی ہے ان دونوں کو دیکھتی ہے، یہ ہماری طرف دونوں کو دیکھتی ہے، مطلب عالیہ کو اور رمشا کو دیکھتی ہے، اور پھر رمشا کے پاس جانے لگتی ہے کہ رمشا وہاں سے اٹھ کے چلی جاتی ہے۔ تو مایا اور عالیہ جو ہے رمشا کے پیچھے جاتے ہیں، رمشا چل رہی ہوتی ہے تو عالیہ اس کا ہاتھ پکڑتی ہے، کہتی یار بات تو سن لو میری۔ تو عالیہ ایسے ہاتھ چھڑواتی ہے، کہتی بے وفا دوستوں تم لوگ میرے سے بات مت کرنا، میں تم لوگوں سے کبھی بات نہیں کروں گی۔ تو وہ عالیہ کہتی یار سنو تو صحیح، ریسیپشن پہ تو تمہیں بلائیں گے نا؟ وہ کہتی ہاں ریسیپشن پہ منہ توڑ دوں گی تمہارا، بکواس مت کرو تم دونوں مجھ سے۔ تو میں کہتی اچھا ہم تمہیں سچ بتاتے ہیں، آؤ ہمارے ساتھ۔ تو کہتی ہاں کیا سچ بتانا ہے، یہ بتانا ہے کہ تم لوگ شادی کر چکے ہیں، مجھے آلریڈی پتہ ہے، ٹھیک ہے، کچھ بکواس مت کرنا میرے سامنے۔ تو میں کہتی تمہیں شادی کا سچ بتاتے ہیں نا، شادی کیسے کی، چلو گی اب ہمارے ساتھ؟ تو ایسے بول کے اسے جو ہے کیفیٹیریا میں لے کے جاتے ہیں، وہاں پہ یہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو عالیہ بولتے ہیں کہ چلو بتاؤ کیا کھاؤ گی؟ تو کہتے ہیں ہاں شادی پہ تو بلایا نہیں، اب یہاں پہ بولے کیا کھاؤ گی، وہاں تمہاری شادی میں نے کچھ زیادہ ٹوس لینا تھا، یہ وہ۔ تو میں کہتی یار پاگل ہو کیا یار، دیکھو اس دن ہماری اینیورسری تھی اور مجھے سرپرائز دینا تھا، تو سبسکرائب یار کیسے بتاؤ یار، عالیہ تم بتا دو یار۔ تو عالیہ کہتی یار دیکھو سرپرائز دینا تھا، تو سرپرائز دیتے ٹائم ہم دونوں نے ایسے ڈیسائیڈ کیا، پرومس کیا کہ ہم دونوں شادی کریں گے، اور ہم نے اسی ٹائم امایا کے روم میں شادی کر لی تھی۔ وہ کہتی کیا روم میں شادی، وہ کیسے؟ تو پھر اسے سب کچھ بتاتے ہیں، تو اتنا ہنسی، کہتی کیا یار بچوں والی شادی، میں ریل والی شادی کی بات کر رہی تھی یار۔ تو امایا علی بولتی ہیں یار یہ تمہارے لیے بچوں والی شادی ہوگی، ہمارے لیے بہت میٹر کرتی ہے، اوکے؟ تو رمشا کہتی اوکے ریلیکس، چلو پارٹی دو شادی کی پھر۔ تو عالیہ مائی کہتی ہاں ٹھیک ہے چلو پارٹی، جو کھانا منگا لو، ہم بھی پارٹی دیں گے آج سے، ہماری طرف سے ٹریٹ ہے۔ تو کہتی ہاں کیا زیادہ خرچ ہوگا، تم لوگ یہاں پہ 1000 ہو جائے گا، میں اتنے سستے میں تم لوگ کو ٹور دوں گی، چلو باہر پارٹی دو۔ تو مایا عالیہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ڈن، ابھی تمہیں جو کھانا ہے آرڈر کر لو، ہم پیمنٹ کریں گے، لیکن جو آفیشیل پارٹی ہوگی وہ ہم تمہیں کل دیں گے، فل دھماکے والی، فل مزے کریں گے۔ تو کہتی ٹھیک ہے ڈن۔ اس کے بعد رمشا جو ہوتی ہے کھانا آرڈر کرتی ہے، یہ لوگ مل کے کھاتے ہیں، تو ایسے جو ہے کافی ٹائم ان دونوں کا اچھا گزر جاتا ہے۔ رمشا کے بعد تو سارے لیکچر بھی اوور ہو جاتے ہیں، اور یہ گھر آ کے بس یہی پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں کہ اب کس طرح سے انہوں نے گرینڈ پارٹی دینی ہے، مطلب ایک قسم کا ریسیپشن کرنا ہے اپنا۔ تو یہ لوگ اسی چیز میں بہت مست ہوتے ہیں، ویست ہوتے ہیں، مطلب ایک دوسرے کو کالس کرتے ہیں، ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم کیا کریں، یہ کریں وہ کریں۔ تو یہ لوگ سارے اس چیز کی پلاننگ میں ہوتے ہیں، جبکہ وہاں پہ امایا کے پاپا جو ہوتے ہیں وہ اس چیز کی پلاننگ میں ہوتے ہیں کہ امایا کو واپس ممبئی لے کے چلے جائیں۔ او مائی گاڈ، مطلب ایک اور ٹوسٹ۔ سو گائز اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا امایا کے پاپا امایا کو اپنے ساتھ ممبئی لے کے جا پائیں گے یا نہیں۔ ویل پھر سے عالیہ کے لیے ایک بہت بڑی پرابلم آنے والی ہے۔ سو گائز جو بھی ہوگا وہ تو جانے کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا اس کا نیکسٹ پارٹ۔ تو ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائی بائی۔ بٹ جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک میری اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں، اور ساتھ ساتھ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اور ہاں جو میرا نیو چینل ہے لب کا فنڈا آفیشیل، اس چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ اوکے دین ٹاٹا بائی بائی۔